अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुनिया की खौफनाक तरीन वादियाँ जहाँ जाना मौत के मुतरादिफ है, जहाँ जा बजा इंसानी और हैवानी लाशें बिखरी दिखाई देती हैं। आज हम आपको दुनिया के उन मनहूस, पुरस्रार और जानलेवा खित्तों की सैर करवाएंगे जहाँ कदम रखते ही इंसान की जिंदगी की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। ये वो मकामात हैं जहाँ कुदरत ने ऐसे खतरात छुपा रखे हैं जिन्हें इंसान की आंख देख भी ले तो दिल मानने से इनकार कर देता है। कुछ जगह इतनी पुरकशिश नजर आती हैं कि दूर से देखकर यूं लगता है जैसे ये दुनिया के हसीन तरीन मनाजर हों, मगर जूं जूं इंसान करीब जाता है मौत अपनी खामोश गिरफ्त को मजबूत करती चली जाती है। आज आप इन्हीं जगहों की हकीकत जानेंगे और उन वाकयात से आपको आगाह किया जाएगा जिन्होंने दुनिया भर के साइंसदानों को हैरान और मकामी लोगों को खौफजदा कर रखा है। तो इस पुरस्रार सफर में आखिर तक हमारे साथ रहें। तो आइए चलते हैं आज के इस दिलचस्प मौजू की तरफ। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले चलते हैं दुनिया के बर्फीले मुल्क कनाडा के शुमाली हिस्से की जानिब, जहां नहानी नेशनल पार्क मौजूद है। ये जगह किसी आम पार्क जैसी नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हेडलेस वैली यानी बेसर लोगों की वादी के नाम से बदनाम है। देखने में ये वादी इतनी हसीन है कि बुलंद पहाड़, बर्फ से ढकी चोटियां, साफ पानी की नदियां और सरसब्ज जंगल, ये सब मिलकर किसी जन्नत का नज़ारा पेश करते हैं। मगर हकीकत इस हुस्न से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इस वादी की तारीख खून और खौफ से भरी हुई है। इस जंगल में मीलों तक कोई आबादी नहीं, रास्ते कच्चे, मौसम बेरहम और जंगल इतना घना कि सूरज की रोशनी भी जमीन तक नहीं पहुंच पाती। कहा जाता है कि जो भी यहाँ जाता है वो या तो वापस नहीं आता या अगर आ भी जाए तो उसकी हालत ऐसी होती है कि देखने वाला कांप उठे। इस मकाम की सबसे खौफनाक बात यह है कि यहाँ से मिलने वाली लाशों के सर जिस्म से गायब होते हैं। ये कोई एक या दो वाकयात नहीं बल्कि गुज़श्ता कई दहाइयों में दर्जनों लोग इस अंजाम को पहुँच चुके हैं। मकामी कबीलों का कहना है कि यहाँ नादीदा मखलूकात, पुरस्रार जानवर या कोई ऐसी कुव्वत मौजूद है जो इंसानों की दुश्मन है। कुछ लोग कहते हैं कि पुराने जमाने में सोने की तलाश में आने वाले लोग लालच में एक दूसरे को कत्ल कर देते थे, लेकिन अगर इंसान इंसान को मारता तो सर काटने की क्या जरूरत थी? यही वो सवाल है जिसका जवाब आज तक नहीं मिल सका। इसी पुरस्रारियत की वजह से कनाडा की हुकूमत लोगों को वहां जाने से सख्ती से रोकती है। ये जगह हमें बताती है कि कुछ हुस्न ऐसे भी होते हैं जिनके पीछे मौत छुपी होती है। प्यारे साथियों, अब चलते हैं जनूबी अमेरिका के मुल्क बोलिविया में, जहां दुनिया के सबसे ज्यादा खतरनाक जंगलात में से एक पाया जाता है जिसे मेडेडी नेशनल पार्क कहते हैं। ये जंगल देखने में हैरत अंगेज है। यहाँ के पुरसकून दरिया, घने दरख्त और नायाब परिंदे यूं लगते हैं जैसे ये जन्नत का टुकड़ा हो, मगर हकीकत में ये जगह मौत का अनदेखा जाल है। दुनिया के माहिरीन इसे द डेडलीस्ट फॉरेस्ट यानी सबसे खतरनाक जंगल भी कहते हैं। इसकी वजह यह है कि यहाँ मौजूद तकरीबन हर चीज इंसान की जान लेने की ताकत रखती है। यहाँ के कुछ पौधे ऐसे हैं कि सिर्फ हाथ लगाने से जिल्द पर जख्म और सोजन पैदा हो जाती है। यहाँ की चूंटियाँ ऐसी हैं कि इनके काटने का दर्द इतना शदीद होता है कि कुछ लम्हे के लिए इंसान सोचने समझने की सलाहियत खो बैठता है। जंगल में ऐसे हशरात हैं जिनके जहर का एक कतरा भी इंसानी जिस्म को मफलूज कर सकता है। यहाँ तक कि इस जंगल के साफ नजर आने वाले पानी में ऐसे खतरनाक पैरासाइट्स पाए जाते हैं जो जिस्म में दाखिल होकर आज़ा को अंदर से खाना शुरू कर देते हैं। एक मशहूर फोटोग्राफर ने जब यहाँ का सफर किया तो उसे मेडेडी नेशनल पार्क की एक छोटी मगर खतरनाक मक्खी ने काट लिया, जिसकी वजह से उसकी हालत गैर हो गई। बाद में जब तिबी मुआयना हुआ तो पता चला कि उस मक्खी ने उस फोटोग्राफर के जिस्म के अंदर अंडे दे रखे थे जो जिल्द फाड़ कर बाहर निकलने वाले थे। यही वजह है कि माहिरीन की नजर में ये जंगल खूबसूरत तो जरूर है, लेकिन जहाँ कदम रखना मौत को गले लगाने के मुतरादिफ है। प्यारे दोस्तों, अब आपको ले चलते हैं रशिया, जहाँ दुनिया की सबसे ज्यादा तापकारी पाई जाती है। ये कोई एटमी बिजली घर नहीं बल्कि एक निस्बतन छोटी और बज़ाहिर पुरसकून झील है जिसका नाम है लेक कराचा।
اس کا پانی عام جھیلوں کی طرح شفاف نظر آتا ہے، لیکن اس میں اتنی تابکاری ہے کہ اگر کوئی شخص اس کے کنارے 1 گھنٹہ بھی گزار لے تو ریڈیشن اس کی جان لے سکتی ہے۔ سرد جنگ کے دوران روس نے اپنی ایٹمی فیکٹریوں کا زہریلا اور تابکار ویسٹ یہاں پھینکا۔ برسوں تک یہ خطرناک مواد پانی میں جمع ہوتا رہا۔ جب 1960 کی دہائی میں خشک سالی آئی اور جھیل کا پانی کم ہوا تو تابکار ذرات ہوا کے ساتھ میلوں دور تک پھیل گئے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ہزاروں لوگ کینسر اور دوسری مہلک بیماریوں کا شکار ہونے لگے۔ بعد میں روسی حکومت نے اسے کنکریٹ کی ایک موٹی لیئر سے ڈھانپ دیا، مگر یہ جگہ آج بھی دنیا کی سب سے خطرناک جگہوں میں شمار ہوتی ہے اور یہاں جانا خطرے سے خالی نہیں۔ یہ جھیل ہمیں بتاتی ہے کہ نظر نہ آنے والے دشمن یعنی ریڈیشن کی دہشت کسی بھی ظاہری خطرے سے کہیں زیادہ سنگین ہو سکتی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، آخر میں آپ کو لے چلتے ہیں جنوبی افریقہ کے ملک نمیبیا کے ایک ساحل کی طرف جسے اسکیلٹن کوسٹ کہا جاتا ہے۔ یہ ساحل دنیا میں موت کی وادی کے نام سے مشہور ہے۔ یہاں سمندر کی لہریں اتنی بے رحم ہیں کہ تاریخ کے کئی بڑے بحری جہاز یہاں تباہ ہو چکے ہیں۔ ان تباہ شدہ جہازوں کے ڈھانچے آج بھی ساحل پر بکھرے نظر آتے ہیں۔ اس جگہ کی سب سے بڑی دہشت ناک بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص جہاز ڈوبنے کے بعد تیر کر ساحل تک پہنچ بھی جائے تب بھی اس کے بچنے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں، کیونکہ ساحل کے بعد میلوں تک پھیلا ہوا خشک تپتا ہوا اور بے آب و گیا صحرائی علاقہ ہے، جہاں پانی تو دور کی بات سایہ تک نہیں ملتا۔ لوگ بھوک اور پیاس سے تڑپ کر وہیں جان دے دیتے ہیں اور ان کی ہڈیاں وہیں ریت میں مل جاتی ہیں۔ یہاں آج بھی مختلف ٹیلوں پر انسانوں کی لاشیں ملتی ہیں، جبکہ یہاں بھٹک کر آنے والے جانور بھی اسی ریت میں دفن ہو کر ہمیشہ کے لیے غائب ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ گھنی دھند اس علاقے کو مزید ڈراؤنا بنا دیتی ہے۔ یہاں انسان خود کو بے بس اور قدرت کے سامنے انتہائی کمزور محسوس کرتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ خوفناک ترین مقامات ہمیں بتاتے ہیں کہ دنیا صرف حسین مناظر سے نہیں بھری ہوئی، بلکہ اس میں ایسے خوفناک راز بھی چھپے ہوئے ہیں جنہیں دیکھ کر انسان قدرت کی ہیبت، طاقت اور بے نیازی کا قائل ہو جاتا ہے۔ چاہے وہ بولیویا کا زہریلا جنگل ہو، کینیڈا کی بے سر وادی ہو، یا روس کی تابکار جھیل ہو، یا پھر نمیبیا کا بے رحم ساحل، ہر جگہ موت خاموشی، نرمی اور بڑی چالاکی سے اپنے شکار کا انتظار کرتی ہے، اور ان وادیوں میں جانے والا یقیناً کوئی سر پھرا یا بھولا بھٹکا انسان ہی ہوگا۔ آخر میں آپ سب دیکھنے والوں سے یہ سوال ہے کہ کیا آپ ان خطرناک وادیوں میں جانے کی ہمت رکھتے ہیں؟ اگر ہاں تو اپنا جواب کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ امید ہے کہ ہمیشہ کی طرح آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کی معلومات میں اضافہ کیا ہوگا اور آپ نے دنیا کے ایسے مقامات کے بارے میں جانا ہوگا جن کا تذکرہ عام طور پر کتابوں اور خبروں میں کم ہی ملتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کسی اور حیرت انگیز موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔